बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मदिन कमा तुहिब्बु व तर्दा लहू। उम्मीद करती हूँ आप सब खैरियत से होंगे और अल्लाह ताला की खूब रहमतें समेट रहे होंगे। ये एक सवाल जिसके उन्वान पे मैंने आज वीडियो बनाई है कि हर शख्स ये सोचेगा कि जो अहले दरूद है, जो दरूद पाक पढ़ता है, वो जो है हर शख्स ही खुश नसीब है। तो फिर अहले दरूद में से भी, दरूद पढ़ने वालों में से भी कौन सा ऐसा शख्स है जो खुश नसीब है? खुशबख्ती का राज क्या है उसके पास? तो सुने फिर उस खुशबख्त के पास वो राज है दरूद पाक का कि वो मुस्तकिल मिजाज है, उसको इस्तिकामत मिली हुई है दरूद पाक पढ़ने पे। जो लोग हैं दरूद पाक पढ़ते हैं, कभी ज़्यादा पढ़ते हैं, कभी कम पढ़ते हैं और किसी दिन नहीं भी पढ़ते, वो भी अहले दरूद हैं, दरूद पढ़ते हैं। दरूद वालों में उनका शुमार है, खुश नसीबों में उनका शुमार है। लेकिन वो लोग जो इस्तिकामत से जो है मुस्तकिल मिजाजी के साथ जो है ना दरूद पाक पढ़ रहे हैं, असल में ऐसे लोग ही जो है ना असल मायनों में दरूद पाक के साथ जुड़े हुए हैं। वो जो है अपनी सांस जैसे ले रहे हैं ना, इस तरह उनको याद है कि उन्होंने दरूद पाक भी पढ़ना है। वो दरूद पाक के साथ ऐसे जुड़े हुए हैं ना कि जैसे उनके रोज़मर्रा के जो काम है ना, उन्होंने जो तादाद मुख्तस की हुई है वो उससे पीछे नहीं हटते। ये वो लोग हैं, ये खुश नसीब लोग हैं जिन्हें रब ताला ने इस अमल पे इस्तिकामत दी है। और आप जानते हैं यही वो लोग हैं जो रंगे जाते हैं, ये वही लोग हैं जो मोती हैं नूर के। दरूद पाक पढ़ने वालों के लिए तो यही बहुत बड़ी सादत है कि जो हमारे अंदर शौक़ दरूद पाक का लगन नसीब हो जाए। लेकिन जो इस्तिकामत के साथ रेगुलर विदाउट जो है किसी नागे के साथ जो है ना दरूद पाक पढ़ते हैं, मुसलसल पढ़ते हैं रोज़ एक मुख्तस तादाद में, उन लोगों के लिए इतनी खुशखबरी है ना कसरत से दरूद पाक पढ़ने वालों के लिए कि उनका शुमार उन लोगों में हो जाता है जिनका जो है ना ईमान छीनने या ईमान के बग़ैर मरने का जो इम्कानात है ना ख़त्म हो जाते हैं। क्योंकि जो लोग कसरत से दरूद पाक पढ़ते हैं ना, वो एक ख़ास राब्ते में हैं। आप इस चीज़ को महसूस करें कि एक शख्स है वो रोज़ाना सलाम करता है आपको, और एक है जो कभी कभी सलाम करता है। तो सोचें कि कौन सा जो है इंसान आपके दिल के ज़्यादा करीब। और कोई भी ख़ास काम है, कोई भी ख़ास काम, उसे अगर आप जो है ना परसिस्टेंस के साथ, कंसिस्टेंसी के साथ करते हैं तो आप यकीन करें कि उसकी जो है ताकत ही और होती है। मुस्तकिल मिजाजी और इस्तिकामत जो है ना, ये एक सक्सेस है किसी भी चीज़ में। अगर आप दरूद पाक रोज़ पढ़ते हैं और आप चाहते हैं कि आप बहुत दरूद पाक पढ़ें, आप यकीन करें कि जब आप ये मिजाज अपने अंदर रखेंगे ना तो आप बहुत आगे जाएंगे। आप दरूद पाक आपको नसीब हो जाएगा पढ़ना। ये भी बात सच है कि दरूद पाक से जुड़ा जो है ना हर फर्द जो है ना खुशकिस्मत है, जिसको दरूद जो है ना नसीब हो रहा है, तस्बीह पे नसीब हो रहा है। कोई दरूद शरीफ को किताबों में लिख रहा है, कोई इसको छाप रहा है, कोई दरूद शरीफ जो है ना दूसरों को दावत दे रहा है। ये जदीद टेक्नोलॉजी के ज़रिए दरूद पाक की दावत दे रहा है, लोगों को बुला रहा है। आप जानते हैं इस दुखों की दुनिया में, दुखों से भरी दुनिया में जो है ना, अगर कोई एक शख्स भी जो है ना उसकी बातों से मुतासिर होके दरूद पाक की तरफ आ गया तो आप सोचे थे उसने क्या अपने लिए कमा लिया। ऐसे लोगों को जो दरूद पाक की दावत दे रहे हैं, दरूद पाक जो है पढ़ने का बोल रहे हैं और दरूद पाक खुद भी पढ़ें, ऐसे लोग बहुत खुशकिस्मत लोग हैं। अल्लाह ताला उनको एक ऐसी तौफीक देता है जो मुस्तकिल मिजाजी से इस्तिकामत के साथ दरूद पाक पढ़ते हैं ना और सच्ची मोहब्बत के साथ पढ़ते हैं। आप यकीन करें कि उनकी ज़िंदगी में एक ऐसा वक्त आता है कि वो दरूद पाक के बग़ैर जो है ना उठते बैठते भी नहीं। उनकी हर सांस के साथ अल्लाह ताला जो है ना उसको दरूद पाक नसीब करते हैं। और दरूद पाक ज़्यादा पढ़ना और थोड़ा पढ़ना ये हमारी कोई औकात नहीं है, ये समझे मेहरबानी है। जब आप ये सोचें जिस दिन आपने जो है तादाद ज़्यादा रखी दरूद पाक की, उस दिन जो है अल्लाह ताला आपसे बहुत खुश है। अल्लाह के महबूब बहुत खुश हैं कि वो आप सुनना चाहते हैं आपका नाम उस दरबारे आली शान में कि मेरे इस मोहब्बत करने वाले ने मुझ पे दरूद पाक पढ़ा है और वो चाहते हैं कि ये बंदा बार बार मुझ पे दरूद पढ़ता रहे, तो उसको तौफीक मिलती है। इसीलिए जब भी दरूद पाक पढ़े ना मोहब्बत के साथ पढ़े, यकीन के साथ पढ़े और अल्लाह से ये मांग के पढ़े कि अल्लाह हमें इस अमल में इस्तिकामत दें। यकीन जाने कि इस्तिकामत वाले ही कामयाब हैं इस रास्ते में, और यकीन वाले ही जो है ना
پاتے ہیں وہی نوازے جاتے ہیں۔ یقین، استقامت اس سفر میں بہت ضروری ہے۔ تو اس لیے درود پاک پر جو ہے نا محبت سے، ادب سے محنت کریں۔ ایسا نہیں ہے کہ وقت ملا تو پڑھ لیا، آج پڑھ لیا پھر کل پڑھ لیں گے، نہیں، جو تعداد آپ نے مختص کی ہے آپ نے وہ پڑھنی ہے، چاہے کچھ بھی ہو جائے۔ اور ایک بات یاد رکھیں، جس نے جو ہے نا درود شریف سے محبت کی، درود شریف کو وقت دیا، جو ہے ولایت کے فیصلے، کرم کے فیصلے، فضل کے فیصلے ان کے حق میں، ان کی نسلوں کے حق میں جو ہے نا ہوتے ہیں۔ درود شریف وہ عمل ہے جس میں نا اللہ کی رضا بھی ملتی ہے اور ہمیں حضور پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی توجہات بھی ملتی ہیں۔ درود میں اللہ کا ذکر بھی ہے اور اس کے حبیب صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا ذکر بھی ہے۔ یہ اتنا مقدس ذکر ہے اور یہ وہ عمل ہے جس میں جو ہے نا مقبولیت کے وعدے ہیں۔ اور آپ جو ہیں درود پاک کو جب استقامت سے پڑھیں گے، روزانہ ڈیلی بیسس پر پڑھیں گے نا، آپ دیکھیے گا کہ آپ کے اندر نا ایک عجیب سی، انجانی سی روحانی سرشاری ہے، ایک سکون ہے آپ کے اندر۔ اگر آپ کبھی پڑھے ہیں اور کبھی نہیں پڑھے، آپ کو وہ سکون میسر نہیں آئے گا جو آپ اس کو ایک لازمی کام کی طرح کر لیں۔ جو آپ خوش نصیب بننا چاہتے ہیں نا، آپ جلد فیض چاہتے ہیں، آپ جلدی فائدے چاہتے ہیں، آپ چاہتے ہیں کہ اس کا نور جو ہے نا ہم اپنی زندگی میں اترتا دیکھیں۔ انسان کوئی بھی عمل کرتا ہے، انسان اتنا بے صبرا ہے نا، وہ چاہتا ہے میں کوئی بھی عمل کروں نا مجھے اس کا جلد سے جلد رزلٹ ملے۔ تو درود پاک جو ہے نا، آپ یقین جانیں اس کا رزلٹ جو ہے آپ ایک ہی دن میں محسوس کریں گے، لیکن اس چیز میں آپ خود بھی تو اپنی کنٹریبیوشن ایسے کریں، محبت کے ساتھ، اخلاص کے ساتھ، وقت دے کر، اور درود پاک کو ایسے پڑھیں نا کہ یہ آپ کی روح میں اترے، ایسے اترے کہ آپ کو اگلے دن درود پاک پڑھنے کا خود شوق پیدا ہو۔ آپ یہ کہیں کہ میرے درود پڑھنے کا ٹائم ہو گیا۔ اور جب ایک وقت میں انسان درود پاک پڑھتا ہے نا، یہ بہت سے لوگوں کے ساتھ معجزات ہوئے ہیں کہ اس کے نا قریب سے، اس جگہ سے، ایک ہی جگہ پہ جب آپ ایک درود پاک پڑھتے ہیں، روزانہ پڑھتے ہیں، خوشبو کا جھونکا آتا ہے، اور یقین کریں یہ اتنی خوبصورت خوشبو ہوتی ہے، اور یہ دنیاوی کسی بھی عطر سے نا بہت منفرد خوشبو ہوتی ہے۔ آپ یوں کہہ لیں کہ وہ ایک روحانی سگنل ہوتا ہے کہ آپ جو عبادات کر رہے ہیں وہ قبول ہو رہی ہے، قبولیت کی گھڑی ہوتی ہے وہ درود پاک کی۔ تو یہ جو ہے یہ ہوتا ہے، لیکن محبت والے جو ہیں توجہ دھیان سے درود پاک پڑھیں۔ ایسے درود پاک نہیں پڑھنا کہ آپ درود پاک پڑھ رہے ہیں، تسبیح ہلا رہے ہیں، ساتھ ساتھ موبائل استعمال کر رہے ہیں، ایسے نہیں پڑھنا درود پاک۔ چاہے آپ روزانہ کی جو ہے نا 100 کی تعداد مختص کر لیں، 100 دانے کی جو تسبیح ہے نا اس کی تعداد مختص کر لیں، لیکن توجہ کے ساتھ پڑھنی ہے اور دھیان کے ساتھ پڑھنی ہے۔ اور اگر آپ روزانہ مستقل مزاجی کے ساتھ، استقامت کے ساتھ اس درود پاک کی ایک تسبیح بھی پڑھنے لگ جاتے ہیں نا، آپ یقین کریں کہ آپ اس چیز کو محسوس کریں گے کہ آپ خوش نصیب ہیں۔ اور درود پاک بہت میٹھی عبادت ہے، اور اگر آپ اس عبادت کو کر کے اپنے اندر مٹھاس محسوس کرتے ہیں تو سمجھ جائیں کہ آپ کو جو ہے نا اس عبادت کے لیے چن لیا گیا ہے۔ اور اگر آپ بے چینی محسوس کرتے ہیں درود پاک نہ پڑھنے کے لیے تو سمجھ لیں اللہ تعالیٰ جو ہے آپ کو اس راہ میں استقامت دینا چاہتے ہیں۔ تو درود پاک استقامت سے پڑھیں، اس کے جو ہے برکات اپنی آنکھوں سے دیکھیں، اور اللہ پاک سے دعا ہے کہ ہمیں ان لوگوں میں شامل کرے جو استقامت کے ساتھ درود پاک پڑھتے ہیں۔ آمین ثم آمین۔